अस्सलाम वालेकुम। दुनिया न्यूज़ के साथ मैं हूँ उरूज आज़म। मैं हूँ इमरान। न्यूज़ हेडलाइंस अब जान चुके हैं। बुलेटिन के आगाज़ में अहम खबर आपको दें कि कराची के मुख्तलिफ इलाकों में आंधी और तेज़ बारिश ने तबाही मचा दी। मुख्तलिफ वाक़यात में जमा अफराद की तादाद 20 हो गई, मुतादिद ज़ख्मी। बल्दिया टाउन में PTCL की दीवार गिरने से 13 अफराद दम तोड़ गए। कैदाबाद में घर की दीवार गिरने से मियाँ बीवी जिंदगी की बाजी हार गए। ताज़ा तरीन क्या सूरत हाल है, जान लेते हैं अपने नुमाइंदे अजहर जैदी से। अजहर, बताइएगा आप इस वक्त शहर के कौन से इलाके में मौजूद हैं और क्या सिचुएशन है यहाँ पर करंटली? जी बिल्कुल, मैं इस वक्त रनछोड़ लाइन के अंदर मौजूद हूँ और शहर में तूफानी बारिश के बाद जो है मुख्तलिफ हादसात और वाक़यात के अंदर जो है तकरीबन 20 अफराद जाँ बहक हो गए। सबसे ज्यादा जो हलाकतें हुई हैं वो बल्दिया टाउन का इलाका है, मार्च गोट, जहाँ पर जो है PTCL की दीवार गिरने से 13 अफराद जो है वो जान की बाजी हार गए। इसी तरह जो है लांडी के इलाके के अंदर भी दीवार गिरने का वाकया पेश आया, जिसके अंदर मियाँ बीवी जाँ बहक हुए। दीगर वाकयात के अंदर जो है तकरीबन 20 अफराद जो है अब तक जाँ बहक हो चुके हैं और मुतादिद अफराद जख्मी हैं। जख्मियों को तिब्बी इमदाद के लिए मुख्तलिफ अस्पतालों में तिब्बी इमदाद फराहम की जा रही है। और मैं आपको बताता चलूं कि शहर के बेशतर इलाके ऐसे हैं जहां पर जो है बारिश शुरू होते ही जो है वो बिजली बंद हो गई, जिसमें लियाकताबाद है, सरजानी टाउन है, नॉर्थ कराची है, न्यू कराची है, अजीजाबाद के इलाके हैं, दस्तगीर, आयशा मंजिल, ली मार्केट, रनछोड़ लाइन, गार्डन, लसबेला, तीन हट्टी, जमशेद रोड और दीगर इलाके हैं जहां पर कई घंटे गुजर जाने के बावजूद भी जो है बिजली अब तक बहाल नहीं हो सकी है। और शहर के बेशतर इलाकों में जो है आंधी और तूफान के बाइस जो है बिलबोर्ड्स और दरख्त गिरने के वाकयात भी पेश आए और इसके अलावा जो है ट्रैफिक की रवानी काफी ज्यादा मुतासिर हुई। जबकि मैं आपको ये भी बताता चलूं कि शहर के बेशतर इलाकों में मुख्तलिफ हादसात और वाकयात के अंदर अब तक जो है 20 अफराद जान की बाजी हार चुके हैं और मुताबिक इसमें जख्मी हैं। जी ठीक है अजहर, शुक्रिया। और वज़ीर दाखिला सिंध ज़ियाउल हसन लंजार, मेयर कराची मुर्तज़ा वहाब के हमरा बल्दिया मदीना कॉलोनी मवाज कोट पहुँच गए। वज़ीर दाखिला सिंध ज़ियाउल हसन लंजार और मेयर कराची ने जाए हादसा का जायजा लिया। SSP के माड़ी और दीगर अफसरान की वज़ीर दाखिला सिंध और मेयर कराची को दीवार गिरने, जामा अफराद और जख्मियों को तिब्बी इमदाद से मुतल्लिक ब्रीफिंग। ज़ियाउल हसन लंजार की रेस्क्यू इदारों को इमदादी कार्रवाइयाँ मज़ीद तेज़ करने और रेस्क्यू ऑपरेशन जल्द मुकम्मल करने की हिदायत की गई है। मेयर कराची बैरिस्टर मुर्तज़ा वहाब का कहना है जख्मियों को फौरी और बेहतरीन तिब्बी सहूलियात फराहम की जाएं। बल्दिया उस्मा कराची और तमाम मुतल्लिका इदारे इमदादी कार्रवाइयों में मुकम्मल ताउन फराहम कर रहे हैं। एबटाबाद में गलियात बड़ा गली के मुकाम पर गाड़ी खाई में जा गिरी। ट्रैफिक हादसे में एक खातून और बच्चे समेत 4 अफराद जाम बहक हो गए। एबटाबाद हादसे में ड्राइवर और एक बच्ची शदीद जख्मी भी हुई है। इसी पर बात कर लेते हैं अपने नुमाइंदे शौकत सालार से। शौकत, बताइएगा क्या तफसीलात हैं? जी बिल्कुल, आज मुसलसल 2 दिन से जो है वो बारिश और बर्फबारी के बायस जो है वो गलियात और नथिया गली में हद निगाह सिफर है, जिसके बायस आज बाड़ा गली के करीब जो है वो कैरी डब्बा जो है वो गहरी खाई में जा गिरा है, जिसके नतीजे में जो है वो एक खातून और एक बच्चे समेत जो है वो 4 अफराद जो है वो जाँ बहक हो गए हैं, जबकि एक बच्ची शदीद जख्मी है जिसको जो है वो हॉस्पिटल में मुंतकिल कर दिया गया है। क्योंकि गहरी खाई में गिरने के बायस जो है वो रेस्क्यू 1122 को जो है वो रिकवरी करने में बहुत ज़्यादा दुश्वारी हुई है। हद नगाह भी सिफर थी और बारिश भी मुसलसल लगी हुई थी और इंतज़ामिया की जानिब से जो है वो तमाम अलर्ट जारी कर दिए गए हैं कि गलियात की तरफ रुख करने वाले लोग जो हैं वो बिला वजह किसी भी सफ़र से गुरेज करें। जी ठीक है, बहुत शुक्रिया अपडेट करने के लिए शौकत। और पाकिस्तान ने ईद उल फितर के मौका पर अफगानिस्तान में दहशतगर्द अनासर के खिलाफ जारी ऑपरेशन गज़ब लिल हक में आरजी वक्फे का फैसला किया है, जो 23 और 24 मार्च की दरमियानी शब तक मौसर रहेगा। वज़ीर इत्तलात अताउल्लाह तारर कहते हैं कि ये इक़दाम नेक नियती और इस्लामी रिवायात को मद्देनजर रखते हुए उठाया गया है। रिपोर्ट देखिए।
پاکستان کا ایک بار پھر نیک نیتی اور اسلامی روایات کا مظاہرہ، عید الفطر کے پیش نظر آپریشن غضب للحق میں عارضی وقفہ، سرحد پار حملے یا دہشت گردی پر مزید شدت سے کارروائی کا انتباہ۔ وفاقی وزیر اطلاعات عطا اللہ طاہر نے سماجی رابطے کی سائٹ ایکس پر کہا کہ یہ فیصلہ برادر اسلامی ممالک سعودی عرب، قطر اور ترکیہ کی درخواست پر کیا گیا۔ آپریشن میں وقفہ 18 اور 19 مارچ کی درمیانی شب سے لے کر 23 اور 24 مارچ کی درمیانی شب تک مؤثر رہے گا۔ واضح کیا کہ اگر اس دوران کسی بھی قسم کی سرحدی دراندازی، ڈرون حملہ یا دہشت گردی کی گئی تو آپریشن پہلے سے زیادہ شدت کے ساتھ دوبارہ شروع کر دیا جائے گا۔ ایک اور ٹویٹ میں عطا طاہر نے تازہ ترین اعداد و شمار جاری کیے، کہا آپریشن غضب للحق میں اب تک 707 دہشت گرد ہلاک اور 938 زخمی ہوئے۔ اس دوران 255 چوکیاں تباہ اور 44 چوکیاں قبضے میں لی گئیں۔ 237 ٹینک، بختربند گاڑیاں اور توپ خانے تباہ کیے گئے۔ افغانستان بھر میں دہشت گردوں کے 81 مقامات کو نشانہ بنایا گیا۔ کابل اور ننگرہار میں 16 فوجی تنصیبات پر فضائی حملے کیے گئے۔ شہری آبادی یا انفراسٹرکچر کو نشانہ نہیں بنایا گیا۔ ناظرین، کابل حملے میں طویل ہلاکتوں کا پروپیگنڈا جھوٹ ہے۔ ہم افغانستان میں دہشت گردوں پر حملہ کر رہے ہیں۔ ڈی جی آئی ایس پی آر لیفٹیننٹ جنرل احمد شریف چودھری کا نجی ٹی وی کو انٹرویو۔ ڈی جی آئی ایس پی آر نے کہا ہے کہ کابل میں واقع ملٹری کیمپ 2021 سے افغان طالبان رجیم کے زیر استعمال۔ کابل میں حالیہ حملے کا ہدف افغان طالبان کے گولہ بارود، ہتھیاروں کے علاوہ ڈرون طیارے کا ڈپو تھا۔ گولہ بارود پھٹنے سے جو دھماکے ہوئے انہیں پورے شہر نے دیکھا۔ ہمارے پاس ریکارڈ اور فوٹیجز موجود ہیں۔ ہم نے ایمونیشن ڈپو کو نشانہ بنایا۔ حملے میں سویلینس کی ہلاکتوں کا پروپیگنڈا جھوٹ ہے۔ طالبان منشیات کے عادی افراد کو خودکش حملے کے لیے استعمال کرتے ہیں۔ پاکستان کے خلاف استعمال ہونے والے ڈرون افغان طالبان کو بھارت فراہم کر رہا ہے۔ یہ جنگ دہشت گردوں اور ان کے ہینڈلرز نے پاکستان پر مسلط کی ہے۔ ترلائی مسجد پر حملہ کرنے والا افغانستان سے آیا تھا۔ افغان طالبان رجیم کی دنیا میں کون گارنٹی دے سکتا ہے؟ افغان طالبان رجیم دہشت گرد قیادت کی لوکیشن تبدیل کر کے اسے مسلسل پناہ دیتی ہے۔ ان دہشت گردوں کو کسی صورت اجازت نہیں دی جا سکتی کہ پاکستان میں دہشت گردی کریں۔ اب افغان طالبان رجیم کو دہشت گردی کی سہولت کاری کی قیمت ادا کرنی ہوگی۔ دہشت گردی کے خلاف 2 روز سے زیادہ انٹیلیجنس بیس آپریشن پاکستان میں بھی کیے جا رہے ہیں۔ ہمیں افغان بہن بھائیوں سے مسئلہ نہیں، وہ تو خود مظلوم ہے۔ خبر آپ کو دیں کہ امریکہ اور اسرائیل کی ایران میں وحشیانہ بمباری جاری ہے۔ دنیا کی سب سے بڑی گیس فیلڈ میں نشانہ بنایا گیا۔ جنوبی فارس گیس فیلڈ میں ایران کے پیٹرو کیمیکل کمپلیکس پر فضائی حملے کیے گئے۔ ایرانی گیس کمپنی کے مطابق حملے کے بعد گیس نیٹ ورک مستحکم ہے۔ فیلڈ میں لگنے والی آگ پر قابو پا لیا گیا ہے، جبکہ گیس پیداوار معمول کے مطابق جاری ہے۔ متحدہ عرب امارات نے اسرائیل کی جانب سے ایران میں گیس فیلڈ پر حملے کی شدید مذمت کرتے ہوئے اسے خطرناک قرار دیا ہے۔ یو اے ای کی وزارت خارجہ کے مطابق توانائی کی تنصیب کو نشانہ بنانا نہ صرف خطے کے امن کے لیے خطرہ ہے بلکہ عالمی توانائی سلامتی کو بھی یہ عمل براہ راست متاثر کر سکتا ہے۔ اہم شہری اور معاشی تنصیبات کو کسی بھی صورت نشانہ نہیں بنایا جانا چاہیے اور تمام فریقین کو بین الاقوامی قوانین کی پابندی کرنی چاہیے۔ قطر کی جانب سے بھی پارس فیلڈ سے منسلک گیس تنصیبات پر اسرائیلی حملے کی مذمت کی گئی ہے، جبکہ ترجمان قطری وزارت خارجہ کا کہنا ہے کہ ایرانی گیس تنصیبات پر حملہ خطرناک اور غیر ذمہ دارانہ اقدام ہے۔